अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रियल उर्दू। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक मेरी हर नई आने वाली वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। आइए इंस्पेक्टर अहमद यार खान की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। मैं देहाती इलाकों की वारदातों की तफ्तीश का आदी हो गया था या कस्बों में मामूली घरानों के मुलजिमों से वास्ता पड़ा। इन इलाकों में मुझे अजनबियत महसूस नहीं होती थी। इन लोगों के रहन सहन, रस्म रिवाज और इनकी फितरत और आदत को भी अच्छी तरह समझता था क्योंकि मैं इन्हीं लोगों में से हूँ। देहाती इलाका रावलपिंडी ज़िले का हो या वस्ती हिंदुस्तान का, वहाँ के रहने वालों की फितरत और माशरती कवायद व ज़वाबित एक जैसे होते हैं। ये लोग पुलिस से डरते भी थे जिससे तफ्तीश में खासी मदद मिल जाती थी। मगर दिल्ली में मुझे ऐसी सोसाइटी में दोहरे कत्ल की तफ्तीश के लिए भेज दिया गया जो मेरे लिए अजनबी और अजीब सी थी। ये थी एंग्लो इंडियन सोसाइटी, और वो भी दिल्ली की, जो अंग्रेज़ी राज का दारुल हुकूमत था। ये वाक़या बहुत पुराना है, जब अंग्रेज़ों ने कभी सोचा भी ना होगा कि हिंदुस्तान से उनका बोरिया बिस्तर गोल हो सकता है। कहानी सुनाने से पहले मैं ज़रूरी समझता हूँ कि एंग्लो इंडियन सोसाइटी के मुतालिक कुछ बता दूँ। पाकिस्तान में भी एंग्लो पाकिस्तानी आबाद हैं और यहाँ शहरों में पाकिस्तानी ईसाई भी हमारे साथ रहते सहते हैं। आपने देखा होगा कि मुसलमानों और ईसाइयों में सिर्फ मज़हब का फ़र्क है। वैसे वो हमारी ही तरह हैं। वो पाकिस्तान को ही अपना वतन समझते हैं, हमारे घरेलू और इज्तिमाई दुख दर्द में शरीक होते हैं। वो मुसलमानों को और मुसलमान उन्हें अपना भाई समझते हैं। लिहाजा मैं जब एंग्लो इंडियन के मुतालिक बात करूं तो ये न समझिएगा कि उसमें एंग्लो पाकिस्तानी भी शामिल हैं। अंग्रेज़ों ने जब हिंदुस्तान में अपनी हुकूमत मजबूत कर ली तो वो हिंदुस्तानियों में उठने बैठने लगे। उन्होंने अपने मज़हब को बहुत फ़रोग़ दिया। बाज़ अंग्रेज़ों ने खूबसूरत हिंदुस्तानी लड़कियों को ईसाई बनाकर इनसे शादियां कर लीं और बाज़ अंग्रेज़ औरतों ने हिंदुस्तानी मर्दों से शादियां करके इन्हें ईसाई बना लिया। इनकी औलाद गोरे रंग की थी। ये लोग एंग्लो इंडियन कहलाए। ये औलाद जवान हुई तो अपने आप को पूरा अंग्रेज़ और हिंदुस्तान का बादशाह समझने लगी। ये नस्ल हिंदुस्तानियों से उसी तरह नफरत करने लगी जिस तरह अंग्रेज़ करते थे, लेकिन उनकी फितरत में हिंदुस्तानीपन मौजूद था। अंग्रेज़ों का रवैया उनके हक़ में अच्छा नहीं था। बरतानिया की सोसाइटी उन्हें हिंदुस्तानी ही कहती थी। वहाँ और हिंदुस्तान में भी अंग्रेज़ सोसाइटी ने इन अंग्रेज़ मर्दों और औरतों को पसंद ना किया जिन्होंने हिंदुस्तानियों के साथ शादियाँ की थीं और करते थे। इस तरह ये सूरत हाल पैदा हो गई कि एंग्लो इंडियन तो हिंदुस्तानियों से दूर रहते थे क्योंकि वो अपने आप को हिंदुस्तानियों का बादशाह समझते थे, और दूसरी तरफ अंग्रेज़ एंग्लो इंडियन को अच्छी निगाह से नहीं देखते थे क्योंकि अंग्रेज़ इन्हें हिंदुस्तानी समझते थे। मगर एंग्लो इंडियन अंग्रेज़ों के साथ ही उठते बैठते थे। इनकी लड़कियों के रंग गोरे और नकूश अच्छे होते थे, इसलिए इन लड़कियों को अंग्रेज़ी सोसाइटी में मकबूलियत हासिल थी। इन देसी मेमों की बदौलत इनके खामिंदों, भाइयों और बापों को अंग्रेज़ सोसाइटी में उठने बैठने की इजाज़त मिल जाती थी। अलबत्ता अंग्रेज़ों ने तरक्की और ओहदों में उन्हें हिंदुस्तानियों पर हमेशा तरजीह दी। इनमें ऐसे घराने भी थे जिन्होंने अपनी ख़ानदानी इज़्ज़त और वक़ार को संभाले रखा। उस पुराने दौर के एंग्लो इंडियन अंग्रेज़ों की तरह रहते सहते थे। इनकी कोठियाँ, बंगले और क्वार्टर आम हिंदुस्तानियों से अलग थलग होते थे। वो शराब पीते, मगरबी नाच नाचते और हर लिहाज से अंग्रेज़ों की नकल किया करते थे। आम तौर पर इनकी अखलाकी आदत काबिले तारीफ़ नहीं थी। वाक़या यूँ हुआ कि एक एंग्लो इंडियन मर्द रॉबर्ट और एक एंग्लो इंडियन औरत मिसेस फ्रांसिस को किसी ने इकट्ठे कत्ल कर दिया। दोनों मिसेस फ्रांसिस के बेडरूम में रात को कत्ल हुए। मिसेस फ्रांसिस का खामिंद फ्रांसिस सरकारी दौरे पर दिल्ली से बाहर गया हुआ था। मुतालिका थाना तफ्तीश कर रहा था। रॉबर्ट और फ्रांसिस मरकज़ी हुकूमत में अफसर थे। इसके अलावा कुछ और वजूहात भी थीं जिनकी बिना पर तफ्तीश थाने से लेकर एक अंग्रेज़ पुलिस इंस्पेक्टर एल बी डॉकिन के सुपुर्द कर दी गई और इसके साथ मुझे लगा दिया गया।
मुझ में खराबी या खूबी ये थी कि मैं अंग्रेज़ी बोल और समझ सकता था। उस दौर में अंग्रेज़ी ज़बान आम नहीं हुई थी। इस तरह ये तफ्तीश CIA के सुपुर्द हुई। वारदात को कमोबेश 20 रोज़ गुजर गए थे। डॉबकिन बड़ा ही तेज़ तर्रार और गैर मामूली काबिलियत का पुलिस इंस्पेक्टर था। उर्दू रवानी से बोलता था, हिंदुस्तानी ज़हनियत, फितरत और नफ्सियात को बड़ी अच्छी तरह समझता था। ड्यूटी और डिसिप्लिन का सख्त पाबंद, कानून का एहतराम, मजहब के एहतराम की हद तक करता था। मैं कहता हूँ कि अंग्रेज़ पुलिस अफसरों जैसी खूबियाँ पाकिस्तान के पुलिस अफसरों में पैदा हो जाती या होने दी जाती तो यहाँ जुराइम की ये भरमार न होती और लोग अमन और चैन की नींद सोते। हमने थाने के इंचार्ज से वारदात के मुतालिक मालूमात हासिल की। उसने जो कागजात तैयार किए और जो बरामदगियाँ की थीं वो ले ली। हमने देखा कि मैं दिनों में उसने इतना काम नहीं किया था जितना 20 दिनों में होना चाहिए था। उसने ये उज़र पेश किया कि मकतूला का खामिद फ्रांसिस ताउन नहीं करता। फ्रांसिस खुश था कि उसकी बीवी कत्ल हो गई है। डॉबकिन ने ये उज़र कबूल न किया। इस सब इंस्पेक्टर का नाम जगमोहन सिंह था। वो हिंदू राजपूत था। राजपूती और थानेदारी के रोब में रहता और काम कम करता था। कत्ल की वारदात इस तरह हुई कि फ्रांसिस नाम का एक एंग्लो इंडियन, जिसकी उम्र 40 साल से कुछ ऊपर थी, सरकारी बंगलानुमा क्वार्टर में रहता था। वो सरकारी दौरे पर गया हुआ था। घर में उसकी बीवी रह गई थी। फ्रांसिस का कोई बच्चा नहीं था। ये उसकी दूसरी बीवी थी। उसकी उम्र कत्ल के वक्त 25-26 साल थी। पहली बीवी मर गई थी, इससे भी कोई बच्चा न था। दूसरी शादी को 2 साल गुजर गए थे। फ्रांसिस दौरे पर गया तो घर में बीवी अकेली थी। नौकर सिर्फ खानसामा था। इसी की बीवी घर में झाड़ पोंछ और छोटे मोटे काम करती थी। ये मियाँ बीवी रात को काम से फारिग होकर अपने घर चले जाते थे। फ्रांसिस जिस रोज़ दौरे पर गया, इससे अगली सुबह खानसामा ने मिसेस फ्रांसिस के लिए बेटी तैयार की। बेडरूम के दरवाजे पर दस्तक दी तो अंदर से कोई जवाब न मिला। खानसामा ने उस सुबह ये देखा कि मिसेस फ्रांसिस, जो सुबह सवेरे जागने की आदी थी, अभी तक सोई हुई थी। खानसामा इस ख्याल से इंतज़ार करता रहा कि साहब दौरे पर चले गए हैं, इसलिए मैम साहब ज़रा देर से उठेगी। उसने 15 मिनट बाद ज़रा ज़ोर से दस्तक दी। अब भी अंदर खामोशी थी। उसने निस्फ घंटे बाद ताज़ा चाय तैयार की, क्योंकि पहली चाय ठंडी हो चुकी थी। अब के भी उसे दस्तक का जवाब न मिला। बेडरूम के अंदर झांकने के लिए कोई जगह नहीं थी। खानसामा बर्ज खाने में चला गया। सूरज निकल आया। मिसेस फ्रांसिस इतनी देर तक कभी नहीं सोई थी। इतने में खानसामा की बीवी अपना काम करने के लिए आ गई। वो भी हैरान हुई कि मैम साहब अभी तक नहीं जागी। वो अपने काम के सिलसिले में बंगले के पिछले बरामदे में से गुजरी तो फर्श पर उसे लाल रंग के धब्बे नजर आए। इस रंग पर चूंटियाँ इकट्ठी हो गई थीं। ये दरअसल जूतियों के निशान थे। रंग जूतियों के साथ लगा हुआ था। बरामदे में इसी जगह एक कमरे की खिड़की थी जिसमें शीशे लगे हुए थे। चटखनी ऊपर या नीचे की बजाय दरमियान में थी। वहीं से एक शीशा टूटा हुआ था। मगर सब इंस्पेक्टर जगमोहन के बयान के मुताबिक उसने जब इस जगह का मुआयना किया तो उसे शीशे के टुकड़े नहीं मिले थे, जिससे ये साबित होता था कि ये शीशा तोड़ा नहीं गया, पहले से टूटा हुआ था। खानसामा से जब हमने पूछा तो उसने जवाब दिया कि उसे मालूम नहीं कि ये शीशा कब और कैसे टूटा था। उसकी बीवी ने बताया कि पहले का टूटा हुआ था। वह हर रोज़ झाड़ पोंछ करती थी। अंदर की तरफ खिड़की के साथ पर्दा लटका हुआ था। ये कमरा फ्रांसिस का घरेलू दफ्तर या स्टडी रूम था। इसके और बेडरूम के दरमियान एक दरवाज़ा था। खानसामा की बीवी ने देखा कि खिड़की का एक किवाड़ ज़रा सा खुला हुआ है। ये खिड़की बंद रहती थी। ये औरत इतनी अक्लमंद नहीं थी कि इसे कुछ शक होता। वो अपने काम में लग गई। तकरीबन 1 घंटा और गुजर गया। तब खानसामा ने अपनी बीवी से कहा कि मैम साहब बीमार होगी। बेडरूम के दरवाजे के अंदर की चटखनी चढ़ी हुई थी। खानसामा की बीवी ने उसे बताया कि पिछले बरामदे की तरफ खिड़की खुली हुई है। खानसामा ने बीवी से कहा कि मैम साहब अकेली है, तुम इस खिड़की से अंदर जाओ और बेडरूम में झांक कर देखो। दोनों मियाँ बीवी उधर चले गए। खानसामा ने बरामदे के फर्श पर लाल निशान देखे तो उसे कुछ शक हुआ। बरामदे से 10-12 कदम दूर गज 1.5 गज ऊंची दीवार थी जो बंगले के चारों तरफ थी। ये 10-12 कदम जगह फूलों की क्यारियां थीं। खानसामा को शक हुआ कि बरामदे में जूतियों के निशान हैं। उसने 2 क्यारियों के दरमियान
कच्ची मिट्टी पर भी निशान देखे, वहाँ इनके साथ लाल रंग नहीं था। खानसामा ने अपनी बीवी को न बताया कि उसे कुछ शक है। उसने खिड़की का किवाड़ खोला और अपनी बीवी से कहा कि वो अंदर चली जाए। वो खुद इसलिए ना गया कि हो सकता है मिसेस फ्रांसिस किसी लिबास में हो। औरत को किसी भी हालत में देख ले तो कोई हर्ज नहीं होता। उसकी बीवी खिड़की में से अंदर चली गई। स्टडी रूम और बेडरूम के दरमियान वाला दरवाज़ा खुला था। खानसामा की बीवी दबे दबे पाँव उतर गई। 2-3 बार उसने पुकारा, मैम साहब, मैम साहब। उसे कोई जवाब न मिला। वो दरवाजे में रुकी और बेडरूम में देखा। अचानक उसकी चीख निकल गई और वो खिड़की की तरफ दौड़ी। खानसामा खिड़की में से कूदकर अंदर चला गया और बेडरूम में जा पहुंचा। उसे चक्कर आ गया। छोटे से बेडरूम के फर्श पर खून की मोटी तह जमी हुई थी। इस खून में एक आदमी औंधे मुंह पड़ा था और वो नीम पर रहना था। खून से सारी जगह लाल थी। कमरे में डबल बेड था। जिस तरफ यह आदमी पड़ा था उसी तरफ मिसेस फ्रांसिस यूं पड़ी थी कि उसका सर, कंधे और पीठ फर्श पर थे और टांगें पलंग पर। पलंग पोज भी खून से लाल था। मिसेस फ्रांसिस का पेट फटा हुआ था और अंतड़ियां वगैरह बाहर आकर जिस्म पर बिखरी हुई थीं। उसका मुंह चूंकि ऊपर को था इसलिए पेट की बेशतर आलाइश और खून उसके चेहरे और सर को ढांपे हुए था। टेबल लैंप जल रहा था। खानसामा को मालूम था कि मिसेस फ्रांसिस अकेली है, मगर वहाँ एक और आदमी था। उसे खानसामा पहचान न सका क्योंकि वो औंधे मुंह पड़ा था। ये कोई गैर आदमी था, फ्रांसिस नहीं हो सकता था। वो तो दौरे पर गया हुआ था। खानसामा के होश उड़े हुए थे। वो खिड़की के रास्ते बाहर आया तो साथ के बंगले में रहने वालों को बताया। वहाँ ज़्यादातर एंग्लो इंडियन रहते थे। कई मर्द और औरतें आ गईं। मर्द खिड़की में से अंदर गए और देखकर वापस आ गए। उन्होंने लाशों को हाथ नहीं लगाया था। वो खानसामा को साथ लेकर पुलिस स्टेशन चले गए और जगमोहन सिंह आ गया। उसने मौका वारदात पर जो कागजी और दीगर कार्रवाई करनी थी की और लाशें पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी। दूसरा आदमी जो मिसेस फ्रांसिस के साथ कत्ल हुआ था पहचान लिया गया। वो रॉबर्ट था जो शहर के किसी और हिस्से में रहता था। जगमोहन सिंह तफ्तीश में कोई कमाल न दिखा सका। फ्रांसिस को उसी रोज ताज दे दिया गया और वो रात को आ गया था। उसने जगमोहन सिंह से कहा कि उसकी बीवी ने उसे धोखा दिया है, इसलिए उसे कोई अफसोस नहीं कि वो कत्ल हो गई है। रॉबर्ट के मुतालिक उसने कहा कि उसने अपने किए की सज़ा पाई है। जगमोहन सिंह को चाहिए था कि फ्रांसिस को ही हिरासत में ले लेता। उसके खिलाफ शक पुख्ता हो सकता था कि अल्बर्ट और अपनी बीवी को उसी ने कत्ल करवाया है और खुद इल्ज़ाम से महफूज रहने के लिए दौरे पर चला गया। कातिल किराए के थे। रॉबर्ट का बाप और लवाहिकीन आईजी तक पहुंच गए। उन्होंने कहा कि रॉबर्ट और अपनी बीवी को फ्रांसिस ने कत्ल कराया है और जगमोहन सिंह तफ्तीश में गड़बड़ कर रहा है। उन्होंने जगमोहन सिंह पर यह इल्ज़ाम भी आयद किया कि उसने फ्रांसिस से रिश्वत ली है। आईजी ने यह केस इंस्पेक्टर डॉगिन के सुपुर्द कर दिया और मुझे उसका मुआविन बना दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट देखी। मकतूला का पेट चाकू या तेज धार आले से चीरा गया था और उसके सीने पर इसी आले के 3-4 गहरे जख्म थे। रॉबर्ट के जिस्म पर चाकू के कई एक जख्म थे। मुझे तादाद याद नहीं रही। उसके एक हाथ की हथेली पर भी चाकू का कट था और बाजुओं पर कोहनी और हाथ के दरमियान भी जख्म थे। इनसे ये साबित होता था कि मकतूल ने मज़ाहमत की थी। डॉक्टर की राय के मुताबिक दोनों आधी रात के वक्त कत्ल हुए। डॉकिन ने मेरी इस राय से इत्तेफाक किया कि कातिल एक नहीं 2 या 3 हैं। अगर कातिल अकेला होता तो वो बैक वक्त दोनों को नहीं मार सकता था। एक पर वार करता तो दूसरा उसे पकड़ने की कोशिश करता या बाहर को भागकर शोर शराबा करता। मकतूला जवान थी, वो मुकाबला कर सकती थी। डॉगिन ने मुझे कहा कि अगर ये सोए हुए थे तो एक आदमी दोनों को कत्ल कर सकता था। उसने पहले मकतूला का पेट चाक करके उसे बेकार कर दिया होगा, फिर उसने रॉबर्ट पर हमला किया होगा। रॉबर्ट की हथेली और बाजुओं पर जो जख्म थे इनसे पता चलता था कि उसने मज़ाहमत की थी। बहरहाल कातिलों की तादाद जितनी भी थी यह हमारे लिए कोई मसला नहीं था। सिर्फ एक कातिल हाथ आ जाने से सबकी निशानदही हो सकती थी। हमने सबसे पहले खानसामा और उसकी बीवी का बयान लेने का फैसला किया। कोई सुराग तो था नहीं। 20 रोज गुजर चुके थे। लाशें दफन हो चुकी थीं। जाए वारदात धुल चुकी थी। खुरे
بھی صاف ہو گئے تھے۔ جگموہن سنگھ نے بتایا تھا کہ یہ خون آلود جوتیوں کے نشان تھے۔ قاتل کھڑکی کے راستے باہر نکلے اور کیریوں میں سے گزر کر دیوار پھلانگ کر گئے۔ ہم نے سے ان کھروں کے متعلق ساری معلومات لیں۔ ہمیں اب اندھیرے میں بھٹکنا تھا اور اندھوں کی طرح ٹٹولنا تھا۔ خانسما نے وہی بیان دیا جو وہ پہلے جگموہن سنگھ کو دے چکا تھا۔ ہم نے خاص طور پر یہ خیال رکھا کہ اس کے پہلے بیان اور ہمارے سامنے دیے ہوئے بیان میں کوئی فرق ہے یا نہیں۔ قاتل خانسما بھی ہو سکتا تھا۔ یہ عین ممکن تھا کہ اگر قاتل نہیں تو یہ قتل میں ملوث ہوگا۔ ہم نے دیکھا کہ اس کے پہلے اور بعد کے بیان میں کوئی فرق نہیں تھا۔ ڈوگبے نے شک رفع کرنے کے لیے اس پر جرح کی۔ میں نے بھی بہت کوریدا، لیکن یہ آدمی بے گناہ تھا یا بہت چالاک۔ اس کے بعد ہم نے رابرٹ کے متعلق پوچھنا شروع کیا۔ ہمارے سوالوں کے جواب میں خانسما نے بتایا کہ رابرٹ فرانسس کا دوست تھا، کبھی کبھی فرانسس کے گھر آتا تھا۔ مقتولہ سے کبھی تنہائی میں ملا تھا؟ ڈوگبے نے پوچھا۔ میں گھر میں کام کرتا ہوں، خانسما نے جواب دیا۔ باہر کے متعلق میں کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ہم گھر کی بات کر رہے ہیں، میں نے وضاحت کی۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ فرانسس صاحب قتل کی رات کی طرح کہیں باہر گئے ہوئے ہوں اور رابرٹ مسز فرانسس کے پاس آیا ہو؟ خانسما نے گھبراہٹ کا اظہار کیا۔ میری حوصلہ افزائی سے اس نے جواب دیا، تقریباً 6 مہینے گزرے۔ فرانسس صاحب دور پر گئے ہوئے تھے۔ میں الگ صبح پیٹی لے کر گیا، دروازہ اندر سے بند نہیں تھا۔ ہاتھ لگایا تو کھل گیا۔ میں بیڈ روم میں داخل ہوا۔ مسز فرانسس کو اکیلا ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ اکیلی نہیں تھی۔ رابرٹ بھی ڈبل بیڈ پر سویا ہوا تھا۔ میں نے روزمرہ کی طرح ٹیبل لیمپ جلایا تو مسز فرانسس ہڑبڑا کر اٹھی۔ رابرٹ کی بھی آنکھ کھل گئی۔ میم صاحب نے مجھے کہا کہ چائے رکھ کر چلے جاؤ۔ میں باہر گیا۔ کچھ 10 منٹ بعد رابرٹ بہت تیزی سے اندر سے نکلا اور چلا گیا۔ میم صاحب نے مجھے بلایا اور 10 روپے کا نوٹ دے کر کہا کہ فرانسس صاحب کو یا اور کسی اور کو پتہ نہ چلے کہ رابرٹ صاحب یہاں سویا تھا۔ ہم غریب لوگ ہیں حضور، 10 روپے ہمارے لیے بڑی رقم ہے۔ میں آج یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے اپنی بیوی سے بھی کبھی اس کا ذکر نہیں کیا تھا۔ رابرٹ صاحب رات کو کس وقت مسز فرانسس کے پاس آیا کرتا تھا؟ میں نے پوچھا۔ میں نے اسے آتے نہیں دیکھا، اس نے جواب دیا۔ میں رات 10-11 بجے کے درمیان اپنے گھر چلا جاتا ہوں۔ رابرٹ کے علاوہ کوئی اور بھی مسز فرانسس کے پاس رابرٹ کی طرح کبھی آیا ہے؟ ڈوگبے نے پوچھا۔ میں نے کسی کو کبھی دیکھا نہیں، خانسما نے جواب دیا۔ اس کے بعد رابرٹ فرانسس کی غیر موجودگی میں آتا رہتا ہوگا، ڈوگبے نے کہا۔ اب تو تم ان کے رازدار بن گئے تھے۔ اس کے بعد رابرٹ نہیں آیا، خانسما نے جواب دیا۔ اس کے بعد میں نے اسی بیڈ روم میں اس کی لاش دیکھی۔ تم بتا سکتے ہو کہ فرانسس کو رابرٹ اور مسز فرانسس کی دوستی پر کبھی شک ہوا تھا؟ میں نے پوچھا اور اس کی سہولت کے لیے کہا، تم میاں بیوی کی اندرونی باتوں سے واقف نہیں ہوگے۔ اگر ان میں کبھی لڑائی جھگڑا ہوا ہو تو یہ تو تمہیں معلوم ہوگا۔ لڑائی جھگڑا تو اسی روز ہو گیا تھا جس صبح میں نے رابرٹ کو میم صاحب کے بیڈ روم میں سوتے دیکھا تھا، خانسما نے جواب دیا۔ فرانسس صاحب بتا گیا تھا کہ 3 روز بعد آئے گا، لیکن وہ دوسرے دن ہی آ گیا۔ وہ دوپہر کے کھانے سے تھوڑی دیر پہلے آیا تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے مجھے اندر بلایا اور ایک سگریٹ کیس مجھے دکھا کر پوچھا کہ یہ کس کا ہے۔ یہ بڑا ہی خوبصورت اور قیمتی سگریٹ کیس تھا۔ میں نے جواب دیا کہ مجھے معلوم نہیں کہ یہ کس کا ہے۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ رابرٹ صاحب یہاں آیا تھا؟ میں نے جواب دیا کہ میں نے اسے اس بنگلے میں نہیں دیکھا۔ فرانسس صاحب نے مجھے دھمکی دی کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ سگریٹ کیس رابرٹ صاحب کا ہے۔ میں اسے اچھی طرح پہچانتا ہوں۔ میں جو جواب دے چکا تھا میں اسی پر قائم رہا اور فرانسس صاحب کی منت کی کہ اپنے معاملات میں مجھ غریب کو نہ گھسیٹیں۔
इतने में मेम साहब दूसरे कमरे से आ गई। मालूम होता था कि इन दोनों में सिगरेट गैस पर झगड़ा हो चुका है। मेम साहब ने फ्रांसिस साहब को गुस्से से कहा, इस गरीब की जान न खाओ, मेरे साथ बात करो। वो यहाँ नहीं आया था। अगर तुम्हें मेरे चाल चलन पर शक है तो मुझे तलाक दे दो। उसने मुझे कहा कि तुम जाओ अपना काम करो। तुम अंग्रेजी समझ सकते हो? मैं बचपन से साहब लोगों की नौकरी कर रहा हूँ, उसने जवाब दिया। मैं अंग्रेजी समझता भी हूँ, बोलता भी हूँ। उसने गलत नहीं कहा था। अंग्रेज़ों और एंग्लो इंडियन साहिबों के घर में काम करने वाले खानसा में ओपेरे वगैरह अनपढ़ होते हुए रवानी से अंग्रेज़ी बोलते थे। फ्रांसिस और उसकी बीवी का झगड़ा कहाँ ख़त्म हुआ? मुझे बाहर निकाल दिया गया था, खानसामा ने जवाब दिया। मैं इनकी आवाज़ें सुनता रहा। मेम साहब ने फ्रांसिस साहब की बहुत बेइज्जती की थी और वो बार बार तलाक का नाम लेती थी। मकतूला की शक्ल सूरत कैसी थी? बहुत खूबसूरत थी, खानसामा ने जवाब दिया, और फ्रांसिस साहब से 15-16 साल छोटी थी। हमें ये मालूम करना था कि रॉबर्ट और फ्रांसिस का भी इस बात पर झगड़ा हुआ था या नहीं। इसके मुतालिक खानसामा कुछ नहीं बता सकता था। उसे ये मालूम था कि इसके बाद रॉबर्ट फ्रांसिस के घर न आया, उस रात आया और कत्ल हो गया। बाहर के मुतालिक खानसामा को कुछ भी मालूम नहीं था। हमने उसकी बीवी से पूछगछ की, इससे हमारे मतलब की कोई बात मालूम न हुई। इसके बाद फ्रांसिस की बारी आई। उसके मुतालिक जगमोहन सिंह ने हमें बताया था कि तफ्तीश में ताबुन नहीं करता। दरअसल जगमोहन सिंह उसके रोक तले आ गया था, क्योंकि फ्रांसिस एक तो एंग्लो इंडियन था, दूसरे वो मरकज़ी हुकूमत का अफसर था। मुझ पर भी उसका रौब तारी हो सकता था, लेकिन डॉबकिन अंग्रेज़ होने की वजह से उसे लगाम डाल सकता था। हमने फ्रांसिस को बुलाया तो उसके रवैये से ज़ाहिर हो रहा था जैसे वो डॉबकिन को भी पल्ले नहीं बांधेगा। डॉबकिन ने उसके साथ उसकी बीवी के कत्ल की रस्मी सी बात की। सुनो इंस्पेक्टर, उसने डॉबकिन से कहा, बीवी मेरी कत्ल हुई है, मैं इस केस की पैरवी नहीं करना चाहता। उसने मेरे साथ बेवफाई की और मुझे धोखा दिया। आपकी बीवी ही नहीं, इसके साथ एक आदमी भी कत्ल हुआ है, डॉबकिन ने कहा। मुझे ना अपनी बीवी के कत्ल का अफसोस है, ना रॉबर्ट का, फ्रांसिस ने कहा। दोनों ने अपने किए की सज़ा पाई है और हमें ये मालूम करना है कि इन्हें इतनी भयानक सज़ा किसने दी है, मैंने कहा। फ्रांसिस ने मुझे घूर कर देखा और हुक्म के लहजे में कहा, तुम चुप रहो। उसने मुझे हिंदुस्तानी और अपना गुलाम समझकर चुप रहने को कहा था। वो सिर्फ अंग्रेज़ इंस्पेक्टर से बात करना चाहता था। मैं उर्दू में नहीं अंग्रेज़ी बोल रहा था। डॉबकिन को फ्रांसिस पर गुस्सा आ गया। उसने कहा, मैं अपने साथी के साथ ये बदतमीजी बर्दाश्त नहीं करूँगा। आपको अपनी बीवी के कत्ल का अफसोस है या नहीं, हमें इससे कोई दिलचस्पी नहीं। हमें मालूम करना है कि एक मर्द और एक औरत का कातिल कौन है। ये दोनों आपके घर में कत्ल हुए हैं। मैं घर नहीं था, उसने बेरुखी से कहा। जाओ मालूम करो कातिल कौन है। आप भी कातिल हो सकते हैं। आपकी बीवी के साथ रॉबर्ट के खुफिया ताल्लुकात थे और आपको मालूम था कि रॉबर्ट आपकी गैर हाजिरी में आपकी बीवी के पास आता था, डॉबकिन ने कहा। मुझ पर कत्ल का इल्ज़ाम आयद न करो इंस्पेक्टर, फ्रांसिस ने भड़क कर कहा। आप शायद मेरे सरकारी रुतबे से वाकिफ़ नहीं हैं। इस वक्त हम आपके सिर्फ एक रुतबे से वाकिफ़ हैं, मैंने कहा, और हमें आपके इसी रुतबे से दिलचस्पी है। आप इस औरत के खामिन थे जो आपके बेडरूम में एक गैर मर्द के साथ कत्ल हो गई है, और वो आदमी जो कत्ल हो चुका है इससे पहले भी आपके बेडरूम में रात गुजार गया है, डॉबकिन ने कहा, और आपको पता चल गया था। इंस्पेक्टर, उसने बड़े रौब से कहा, आप दोनों मुझे नाहक परेशान कर रहे हैं। आप कैसी बातें कर रहे हैं? किसकी बातें कर रहे हैं? मैं उस सिगरेट केस की बात कर रहा हूँ जो आपको दौरे से वापस आकर अपने बेडरूम में मिला था, डॉबकिन ने कहा। इस सिगरेट केस पर आपकी अपनी बीवी के साथ इतनी लड़ाई हुई कि बीवी ने आपसे तलाक का मुतालबा किया। कैसा सिगरेट केस? ये कब की बात है? उसने कहा। मालूम होता है कि वो गलीज़ हिंदुस्तानी आपको झूठ मूठ के किस्से सुनाता रहा है। मैं उसे आज ही घर से निकाल दूंगा। हम 6 महीने पहले की बात कर रहे हैं, डॉबकिन ने कहा, और हम रॉबर्ट के सिगरेट केस की बात कर रहे हैं जो वो आपके बेडरूम में भूल गया था। फ्रांसिस के चेहरे का रंग बदलने लगा। डॉबकिन ने पूछा, वो आपका दोस्त था? अगर दिन के वक्त आपकी गैर हाजिरी में आपके घर आ गया तो आप इतने गुस्से में क्यों आ गए थे?
ڈوبکن کا یہ سوال اس کی باریک بینی اور عقل مندی کی دلیل تھا۔ اس نے یہ سوچ کر سوال کیا تھا کہ یہ تو صرف خانسامہ کو معلوم تھا کہ رابرٹ نے رات فرانسس کے بیڈ روم میں گزاری تھی۔ فرانسس دوپہر کو گھر آیا اور اس نے بیڈ روم میں رابرٹ کا سگریٹ کیس دیکھا تھا۔ انگریزی تہذیب اور آداب کے مطابق دن کے وقت کسی مرد کا کسی دوست کے گھر اس کی غیر حاضری میں چلے جانا معیوب نہیں تھا۔ پھر فرانسس کو اتنا غصہ کیوں آیا؟ کیسے شک تھا کہ رابرٹ اور اس کی بیوی کا درپردہ دوستانہ ہے؟ میں رابرٹ کا اپنی غیر حاضری میں اپنے گھر آنا پسند نہیں کرتا تھا، فرانسس نے جواب دیا۔ اس کے بعد رابرٹ آپ کے گھر نہیں آیا؟ میں نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ نہیں آیا، اس نے جواب دیا۔ اسے کس نے آپ کے گھر آنے سے منع کیا تھا؟ میں نے پوچھا۔ آپ نے یا آپ کی بیوی نے؟ اس کے ہونٹ ہلے، لیکن وہ فیصلہ نہ کر سکا کہ کیا کہے۔ اس کا رعب تاب ختم ہو چکا تھا، اس کے غصے پر برف پڑ گئی تھی۔ جواب دینے کے بجائے وہ بے چینی سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ مسٹر فرانسس، ڈوبکن نے کہا، اب جتنا سچ بولیں گے اتنا ہی فائدے میں رہیں گے۔ کچھ چھپانے کی کوشش کریں گے تو آپ چھپا نہیں سکیں گے۔ اس صورت میں آپ ہماری مدد اور ہمدردی سے محروم ہو جائیں گے۔ آؤ ہم ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ ان کے سوال کا جواب دیں کہ رابرٹ کو آپ نے اپنے گھر آنے سے منع کیا تھا یا آپ کی بیوی نے؟ میں نے۔ اور وہ آپ سے لڑ پڑا؟ ڈوبکن نے کہا۔ میرا مطلب ہے کہ وہ غصے میں آ گیا۔ ڈوبکن نے ہوا میں تیر چلایا تھا۔ اس نے فرانسس کو دیکھ لیا تھا کہ طبعاً غصیلا ہے، لہٰذا اس نے رابرٹ کے ساتھ غصے اور رعب سے بات کی ہوگی۔ مسٹر فرانسس، ڈوبکن نے اس کا جواب سنے بغیر کہا، اس غلط فہمی میں نہ رہنا کہ ہمیں کچھ بھی معلوم نہیں۔ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ سگریٹ کیس پر جھگڑا آپ کے گھر کے اندر ہوا تھا، لیکن ہمیں معلوم ہو گیا ہے۔ اسی طرح باہر کی تمام باتوں کا جو آپ سے تعلق رکھتی ہیں ہمیں معلوم ہیں، حالانکہ ہمیں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ ہاں، اس نے دبے دبے لہجے میں کہا، اس کے ساتھ بھی جھگڑا ہو گیا تھا۔ کہاں؟ اس نے کسی کا نام بتا کر کہا۔ اس کے گھر پارٹی تھی، رابرٹ بھی مدعو تھا۔ میں اسے باہر لے گیا اور اس سے پوچھا کہ وہ کس وقت میرے گھر گیا تھا۔ اس نے جواب دیا کہ 9-10 بجے گیا تھا۔ میں نے کہا کہ یہ تو دفتر کا وقت ہے، تم دفتر سے اٹھ کر میرے گھر کیوں گئے؟ اور یہ تمہارا سگریٹ کیس بیڈ روم میں کیسے پہنچ گیا تھا؟ اس پر وہ گرم ہو گیا۔ میں نے غصے کا جواب غصے سے دیا اور آپ دونوں بہت اونچی آواز میں بولنے لگے۔ ڈوبکن نے ہوا میں ایک اور تیر چلایا۔ قدرتی بات ہے، اس نے کہا، اس نے تو گھونسے تان لیے تھے۔ ہاں، ڈوبکن نے کہا، دوسرے مہمان نہ آ جاتے تو آپ میں ہاتھا پائی ہو جاتی۔ ڈوبکن یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ ان کی لڑائی کے عینی شاہد کون کون ہیں۔ میزبان بھی آ گیا تھا، اس نے کہا۔ میں نے اسے غصے سے کہا کہ اگر یہ رابرٹ پارٹی میں رہے گا تو میں نہیں رہوں گا، اور پھر میں وہاں سے چلا آیا۔ آپ کی بیوی بھی آپ کے ساتھ آ گئی تھی؟ ڈوبکن نے پوچھا۔ فرانسس نے یہ نہیں بتایا کہ اس کی بیوی بھی پارٹی پر گئی تھی۔ ڈوبکن جانتا تھا کہ پارٹیوں وغیرہ میں بیویاں ساتھ جایا کرتی ہیں۔ وہ اندر تھی، اس نے جواب دیا۔ میں اسے بتائے بغیر آ گیا تھا۔ وہ کب گھر آئی؟ آدھی رات کے قریب، اس نے جواب دیا، پارٹی ختم کر کے۔ پارٹی میں آپ جتنی دیر رہے آپ کی بیوی کیا کرتی رہی؟ وہ رابرٹ کے ساتھ ناچتی رہی، اس نے جواب دیا۔ اس روز میرا بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا، اسے کم از کم میرے سامنے شیطان کے ساتھ ڈانس نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ایک ڈانس ختم ہوا تو میں رابرٹ کو باہر لے گیا۔ فرانسس نے کہا کہ یہ مقتولہ کی پسند کی شادی تھی، یعنی مقتولہ نے فرانسس کو پسند کیا تھا۔ مقتولہ کی عمر 23-24 سال بتائی گئی تھی۔ یہ 2 سال پہلے شادی کے وقت کی عمر تھی۔ اس وقت فرانسس کی عمر کم و بیش 40 سال ہو چکی تھی۔ یہ بڑھاپے کی عمر تو نہیں تھی۔ اس دور میں صحت کا معیار اچھا تھا۔ 40 سال کی عمر کا آدمی آج کے 20-22 سال کی عمر کے جوان کی طرح ہوتا تھا، لیکن فرانسس اس قابل نہیں لگتا تھا کہ مقتولہ جیسی جوان لڑکی جو بہت خوبصورت بتائی گئی تھی اسے پسند کرتی۔ فرانسس کا پیٹ بڑا ہوا، سر چھوٹا سا، کندھے سکڑے ہوئے اور شکل و صورت بھی کشش والی نہیں تھی، البتہ اپنی قبیل کی طرح اس کا رنگ گورا تھا۔ اب تو یہ ثابت ہو گیا تھا کہ یہ شادی محبت یا لڑکی کی پسند کا نتیجہ نہیں تھی، کیونکہ اس لڑکی کا درپردہ میل جول رابرٹ کے ساتھ تھا۔ ہم نے اس ضمن میں اس سے کچھ نہ پوچھا، لیکن وہ محبت کی رٹ لگاتا رہا۔ یہ معلوم کرنا کہ یہ شادی کس طرح ہوئی تھی مشکل نہیں تھا۔
مقتولہ کے والدین اور دیگر لواحقین موجود تھے۔ دوسرے لوگ بھی موجود تھے۔ رابرٹ کا خاندان اور اس کی بیوی بھی تھی جو اب بیوہ ہو چکی تھی۔ اب سوال یہ تھا کہ ہم یہ کیوں معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ یہ شادی مقتولہ کی پسند کی تھی یا فرانسس جھوٹ بول رہا ہے۔ ڈوبکن کی رائے یہ تھی کہ اس شخص نے کسی وجہ سے اپنے آپ کو اس لڑکی پر ٹھوس رکھا تھا اور لڑکی اسے پسند نہیں کرتی تھی۔ فرانسس کے مزاج کو ہم دیکھ چکے تھے۔ بھڑک اٹھنے والا سنکی آدمی تھا، اس میں حاکمانہ پن بھی تھا اور اس میں برداشت کی قوت بھی نہیں تھی۔ یہ اور ایک اور اوصاف اس میں ایسے تھے جو کسی بھی انسان کو قاتل بنا سکتے تھے۔ مسٹر فرانسس، ڈوبکن نے اس پر سیدھی چوٹ کی، مجھے آپ کے ساتھ دلی ہمدردی ہے۔ ہمدردی کے مستحق مقتولہ مقتول کے لواحقین نہیں بلکہ آپ ہیں۔ زیادتی تو آپ کے ساتھ ہوئی ہے۔ آپ میرے ہم مذہب اور میری قوم کی نسل سے ہیں۔ میں عملی طور پر آپ کے ساتھ ہمدردی کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس کے لیے ہمیں اپنے سینے ایک دوسرے کے سامنے کھولنے پڑیں گے۔ میں آپ کو بتا دوں گا کہ آپ سزا سے کس طرح بچ سکتے ہیں، اور آپ مجھے بتا دیں کہ آپ نے ان دونوں کو کس سے قتل کرایا ہے۔ وہ کرسی سے اچھل پڑا، غصے کا یہ عالم کہ اس کے ہونٹ کانپنے لگے۔ اس نے ہاتھ ڈوبکن کی طرف بڑھا کر غصے سے لرزتی آواز میں کہا، مسٹر ڈوبکن، میں ایسا بیہودہ الزام سننے کا عادی نہیں ہوں۔ تم ایک ہندوستانی کے سامنے میری توہین کر رہے ہو۔ میری اتنی پاور ہے کہ تم دونوں کو نوکری سے نکلوا سکتا ہوں۔ میں پھر کہتا ہوں کہ مقتولہ مجھے چاہتی تھی اور رابرٹ اسے برگلا رہا تھا۔ مجھے توقع تھی کہ ڈوبکن نے اگر اس کے منہ پر تھپڑ نہ مارا تو ڈانٹ ڈپٹ ضرور کرے گا، لیکن یہ دیکھ کر مجھے اطمینان ہوا کہ سرخ رنگ کا یہ گورا، جو صحیح معنوں میں ہندوستان کا بادشاہ تھا، مسکرا رہا تھا، جیسے فرانسس کے ساتھ خوش گپیاں چل رہی ہوں۔ میں چونکہ خود تفتیش کے معاملے میں ٹھنڈے مزاج اور صبر و تحمل کا دامن نہیں چھوڑا کرتا تھا، اس لیے ڈوبکن کا رد عمل مجھے بہت پسند آیا۔ اگر تفتیشی افسر کی عقل کام کر رہی ہو تو وہ مزاج کی نرمی اور بردباری سے وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے جو تشدد اور اذیت رسانی سے اکثر حاصل نہیں ہوا کرتی۔ مسٹر فرانسس، ڈوبکن نے مسکراتے ہوئے کہا، کیا آپ کسی لڑکی کو ورگلانے کے اس طریقے کو دلچسپ اور عجیب نہیں سمجھتے کہ آدمی ساری رات اس کے بیڈ روم میں گزارے؟ فرانسس پر غصے کا غلبہ تھا۔ اس نے بے معنی اور بیکار سی باتیں کیں۔ اسے اپنے سرکاری رتبے اور اینگلو انڈین ہونے پر بڑا ہی ناز تھا۔ اس نے یہ بھی کہا، سب انسپکٹر جگ موہن سنگھ نے میرے ساتھ ایسی توہین آمیز بات کرنے کی جرات نہیں کی تھی۔ میں نے اسے صرف ایک بار کہا تھا کہ میں اس تفتیش میں نہ تعاون کروں گا نہ پیروی، اور اس نے مجھے تفتیش سے خارج کر دیا تھا۔ آپ نے اس کا جو معاوضہ اسے ادا کیا تھا وہ ہم دونوں کو بھی ادا کر دیں تو ہم بھی آپ کو تفتیش سے خارج کر دیں گے۔ ڈوبکن نے رشوت کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، کیا آپ قبول کر لیں گے؟ اس نے یکلخت اپنے لہجے میں نرمی پیدا کرتے ہوئے کہا، میرا خیال تھا کہ معاوضہ صرف انڈین پولیس افسر لیتے ہیں۔ میں 3 سال سے انڈیا میں ہوں، ڈوبکن نے کہا۔ برطانیہ کی آب و ہوا کا اثر بڑا عرصہ ہوا ختم ہو چکا ہے، تو پھر آپ لوگ میرے گھر آئیں، فرانسس نے کہا، اکٹھے پئیں گے؟ اس نے مجھ سے مخاطب ہو کر پوچھا، آپ بھی پیتے ہیں؟ بہت زیادہ، میں نے جھوٹ بولا۔ مجھے معلوم تھا کہ ڈوبکن اسے کس جال میں لا رہا ہے۔ نہ ڈوبکن رشوت لیتا تھا نہ میں شراب پیتا تھا۔ یہ ثابت ہو گیا تھا کہ فرانسس نے جگ موہن سنگھ کو رشوت دے کر اپنے آپ کو خارج از تفتیش کرا لیا تھا۔ یہ باتیں پولیس ہیڈ کوارٹر میں ہو رہی تھیں۔ ڈوبکن اٹھ کھڑا ہوا اور مجھے کہا، مسٹر خان، ابھی چلتے ہیں۔ فرانسس کو دروازے سے نکال کر اس نے میرے کان میں کہا، 2 کانسٹیبل ساتھ لے کر ہمارے پیچھے آؤ، میں اس کے ساتھ جاتا ہوں۔ وہ چلے گئے تو میں نے 2 کانسٹیبلوں کا انتظام کیا، ٹانگا منگوایا اور ڈوبکن کے ٹانگے سے بہت سا فاصلہ رکھ کر فرانسس کے گھر پہنچ گیا۔ فرانسس اور ڈوبکن برآمدے میں کھڑے تھے۔ میں کانسٹیبلوں کے ساتھ ان کے پاس گیا تو ڈوبکن نے فرانسس پر بم گرا دیا۔ مسٹر فرانسس، اس نے فرانسس سے کہا، میں نے آپ کے رتبے کا لحاظ کرتے ہوئے آپ پر یہ کرم کیا ہے کہ آپ کو حوالات میں بند نہیں کیا۔ وہ بڑا ہی توہین آمیز طریقہ کار ہوتا ہے۔ ملزم کو ہتھکڑی لگا کر عدالت میں ریمانڈ کے لیے لے جایا جاتا ہے۔ لوگ تماشا دیکھتے ہیں، اخباروں میں خبریں اور ملزم کی تصویریں چھپتی ہیں۔ میں آپ کو رسوائی سے بچا رہا ہوں، اس کی بجائے آپ کو گھر میں نظر بند کر رہا ہوں۔
یہ 2 کانسٹیبل یہاں پہرے پر رہیں گے۔ آپ کا خانسامہ اور اس کی بیوی یہاں آ سکیں گے، لیکن ان کی معرفت کوئی پیغام زبانی یا تحریری باہر نہیں جائے گا۔ آپ برآمدے سے نیچے قدم نہیں رکھ سکیں گے۔ ان احکام کی ذرا سی بھی خلاف ورزی آپ کو حوالات میں بند کرا دے گی۔ مسٹر ڈوبگن، فرانسس نے دبی ہوئی آواز میں کہا، آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں؟ میں آپ کو معاوضہ دینے یہاں لایا تھا، مگر میں نے یہ نہیں بتایا تھا کہ میں معاوضہ کس شکل میں لوں گا۔ ڈوبگن نے کہا، میرا معاوضہ یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں آرام اور اطمینان سے رہیں اور ٹھنڈے دل سے سوچ کر مجھے تفصیل سے بتا دیں کہ آپ نے اپنی بیوی اور اس کے دوست کو کس طرح قتل کرایا ہے۔ میں قاتل نہیں ہوں، فرانسس نے کہا۔ یہ آپ سے کس نے کہا ہے کہ آپ قاتل ہیں؟ میں نے کہا، ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ قاتل یا قاتلوں کو جانتے ہیں، وہ ہمیں بتا دیں اور عیش کریں، چاہے ایک اور شادی کر لیں۔ شٹ اپ یو انڈین! اس نے وہی جملہ کہا جو انگریزوں کی زبان سے اکثر ہندوستانیوں کو سننا پڑتا تھا۔ ڈوبگن نے بڑا اچھا جواب دیا، یہ میں انگریزی ہی میں پیش کرتا ہوں۔ یو شٹ اپ! اور اس نے کانسٹیبلوں کو اردو زبان میں ہدایات دینی شروع کر دیں کہ وہ بنگلے پر کس طرح پہرا دیں۔ 4 گھنٹے بعد پہرا بدلنا تھا۔ انہیں بتایا کہ مسٹر فرانسس برآمدے سے باہر نہیں جا سکتا، باہر کا کوئی آدمی اندر نہیں آ سکتا۔ خانسامہ کو بلا کر اسے بھی احکامات سنائے گئے اور کانسٹیبلوں سے کہا گیا کہ فرانسس صاحب گڑبڑ کریں یا بدتمیزی سے پیش آئیں تو دونوں کانسٹیبل کسی کے حکم کا انتظار کیے بغیر انہیں پکڑ کر متعلقہ تھانے کے حوالات میں بند کر دیں۔ اپنے دفتر میں آ کر ڈوبگن نے پہلا کام یہ کیا کہ سب انسپکٹر جگ موہن سنگھ کے خلاف رشوت خوری اور تفتیش میں مجرمانہ غفلت کی رپورٹ لکھی اور اس کی معطلی کے احکام جاری کرائے۔ اس کی دیدہ و دانستہ غفلت معمولی نہیں تھی۔ آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ اس نے انتہائی اہم اور بڑے ہی واضح سراغ نظر انداز کیے جو کوئی اناڑی پولیس افسر بھی یوں ڈھٹائی سے نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ ڈوبگن نے مجھے اپنے پاس بٹھا لیا، کہنے لگا کہ ہمیں اب غور کرنا ہے کہ قتل کا باعث کیا تھا اور دونوں کس طرح قتل ہوئے۔ ہم نے ان سوالوں کو سامنے رکھا اور غور کیا۔ نمبر 1، یہ شادی کیسے ہوئی؟ یہ لڑکی کی پسند کی شادی نہیں ہو سکتی۔ نمبر 2، رابرٹ شادی شدہ تھا، اس کی بیوی دونوں کو قتل کرا سکتی ہے، بیوی کے بھائی ہوں گے۔ مقتولہ نے کسی اور کے ساتھ رابرٹ کو بتائے بغیر دوستانہ گانٹھ رکھا ہوگا۔ اس نے دیکھا کہ اس کا تعلق رابرٹ کے ساتھ بھی ہے تو اس نے دونوں کو قتل کرا دیا۔ نمبر 4، قتل کا باعث ڈاکہ یا چوری نہیں تھا، گھر سے کوئی چیز چوری نہیں ہوئی تھی۔ نمبر 5، خانسامہ بھی اس واردات میں ملوث ہو سکتا ہے۔ نمبر 6، کیا فرانسس نے ہی دونوں کو قتل کرایا ہے؟ قتل کا باعث کچھ اور بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رابرٹ کے ساتھ کسی اور کی دشمنی کسی اور وجہ سے ہو اور اس نے رابرٹ کو قتل کرنے کے لیے فرانسس کے بیڈ روم کو بہترین جگہ سمجھا ہو۔ پولیس کو گمراہ کرنے کے لیے یہ جگہ موزوں تھی۔ مقتولہ کو اس نے اس لیے قتل کیا ہوگا کہ کوئی گواہ نہ رہے اور اس لیے بھی کہ پولیس فرانسس کو قاتل سمجھے۔ ہمارا سب سے پہلا اور سب سے زیادہ پختہ شک فرانسس پر ہی تھا۔ اس نے کرائے کے قاتل استعمال کیے ہوں گے۔ ہم نے یہ بھی ذہن میں رکھا کہ جس ظالمانہ طریقے سے چاقوؤں یا خنجروں سے دونوں کو قتل کیا گیا تھا، اس سے معلوم ہوتا تھا کہ یہ پیشہ ور قاتلوں کا کام ہے۔ قاتل اگر عام شہری ہوتے تو وہ اناڑیوں کی طرح ایک ایک دو دو وار کر کے بھاگ جاتے۔ میں نے ڈوبگن سے کہا کہ میں زبردستی کی شادی کو خارج از بحث سمجھتا ہوں کیونکہ انگریزی اور اینگلو انڈین سوسائٹی میں رشتے والدین طے نہیں کیا کرتے، شادی لڑکی اور لڑکے کی محبت کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ڈوبگن نے کہا کہ ہوتا ایسا ہی ہے، لیکن اینگلو انڈین آخر انڈین ہیں، ان میں کبھی کبھی والدین کی مرضی سے بھی شادیاں ہوتی ہیں۔ والدین ہندوستان کی دوسری قوموں کی طرح کسی مجبوری کے تحت یا پیسے کے لالچ میں آ کر یا کسی اور ناگزیر وجہ کی بنا پر جوان لڑکی کسی بوڑھے کے حوالے کر دیتے ہیں۔ فرانسس اور مقتولہ کی شادی بھی کسی ایسی ہی مجبوری کا نتیجہ معلوم ہوتی ہے۔ ڈوبگن نے شک کا بھی اظہار کیا تھا کہ رابرٹ کی بیوی نے یا بیوی کے بھائیوں نے رابرٹ اور مقتولہ کو قتل کرایا ہوگا کیونکہ دونوں انہیں دھوکہ دے رہے تھے۔
میں نے ڈوبگن سے کہا کہ دیہاتی علاقے میں ایسی وارداتیں ہوتی ہیں کہ کوئی آدمی کسی غیر عورت سے تعلقات پیدا کر لے تو اس آدمی کی بیوی یا بھائی یا جس عورت کے ساتھ اس نے تعلقات پیدا کیے ہوں اس کے بھائی وغیرہ اس عورت کو یا اس آدمی کو یا دونوں کو ہی قتل کر دیتے ہیں۔ کیا اینگلو انڈین سوسائٹی میں جہاں مرد اور عورت مادر بدر آزاد ہوتے ہیں کسی عورت کے بھائی اتنے غیرت مند ہو سکتے ہیں کہ قتل کا ارتکاب کریں؟